बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा। अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजबिन व शअबान व बल्लिगना रमज़ान। आज हम आपके सामने मुख्तसर मुस्तस्ना के बारे में बयान करेंगे। जो इस्लाम भाई हमारी वीडियो को देख रहे हैं, अल्लाह की रज़ा की नियत कर लें और इस वीडियो को मुकम्मल देखें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक राज़ी होगा और बरकतें भी आपको मिलेंगी। और जो इस्लाम भाई नए हैं हमारे चैनल पर, वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स दिया करें। ए अल्लाह पाक जो ऐसा करे उनके वालिदैन पर अपनी रहमतें बरकतें नाज़िल फरमा। कोरोना वायरस और हर बीमारी से मुसलमानों की हिफाजत फरमा। आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले हम देखते हैं कि इस्तिस्ना की तारीफ़ बयान करते हैं। जिस इसम को बाज़रिए कलमाए इस्तिस्ना किसी इसम के हुक्म से निकाल दिया जाए उसे मुस्तस्ना, और जिस इसम के हुक्म से मुस्तस्ना को निकाला गया हो उसे मुस्तस्ना मिन कहते हैं। जिस इसम को बज़रिए कलमाए इस्तिस्ना किसी इसम के हुक्म से निकाल दिया जाए उसे मुस्तस्ना, और जिस इसम के हुक्म से मुस्तस्ना को निकाला गया हो उसे मुस्तस्ना मिन कहते हैं। मिसाल से समझिए। क़ामल क़ौमु इल्ला ज़ैदन। क़ामल क़ौमु इल्ला ज़ैदन। क़ामा फ़ेल है, अल क़ौमु ये मुस्तस्ना मिन है, इल्ला ये कलमाए इस्तिस्ना है, और ज़ैदन ये मुस्तस्ना है। क़ामल क़ौमु इल्ला ज़ैदन। कौम खड़ी हुई सिवाय ज़ैद के। क़ामा फ़ेल, अल क़ौमु मुस्तस्ना मिन, इल्ला हर्फ़े इस्तिस्ना, ज़ैदन मुस्तस्ना। मुस्तस्ना मिन अपने मुस्तस्ना से मिलकर कौमा का फ़ाइल बन जाएगा, क्योंकि कौमा फ़ेले लाजिम है, इसका मफ़ूल भी नहीं आएगा। और जी जनाब, कलिमाते इस्तिस्ना 11 हैं। हम मुख्तसर आपके सामने बयान करेंगे इंशाअल्लाह। कलिमाते इस्तिस्ना 11 हैं। इल्ला, गैरा, सिवा, सिवा, हाशा, खला, मा खला, अदा, मा अदा, लैसा और ला यकूनु। कलिमाते इस्तिस्ना 11 हैं। इल्ला, गैरा, सिवा, सिवा, हाशा, खला, मा खला, मा अदा, लैसा और ला यकूनु। मुस्तस्ना की अक़साम। मुस्तस्ना की 2 किस्में हैं। मुस्तस्ना मुत्तसिल, मुस्तस्ना मुनक़ते। जी हाँ, मुस्तस्ना की 2 किस्में हैं। मुस्तस्ना मुत्तसिल, मुस्तस्ना मुनक़ते। आइए जानते हैं मुस्तस्ना मुत्तसिल किसे कहते हैं। जो मुस्तस्ना इस्तिस्ना से पहले मुस्तस्ना मिन में दाखिल हो उसे मुस्तस्ना मुत्तसिल कहते हैं। जो मुस्तस्ना इस्तिस्ना से पहले मुस्तस्ना मिन में दाखिल हो
اسے مستثنا متصل کہتے ہیں۔ مثال سے سمجھتے ہیں، جاء القوم الا زیدا، قوم آئی سوائے زید کے، علاوہ زید کے۔ جاء فعل، القوم مستثنا من، الا حرف استثناء اور زیدن مستثنا، اسے کلمہ استثناء بھی کہہ سکتے ہیں۔ مستثنا من اپنے مستثنا سے مل کر جاء کا فاعل، جاء فعل لازم ہے، مفعول بھی نہیں آئے گا، اس کا فعل لازم کا مفعول بھی نہیں آتا۔ یہ ہوا مستثنا متصل کی مثال میں نے دے دی آپ کو۔ اب ہم جانتے ہیں مستثنا منقطع۔ جی ہاں، اور جو مستثنا استثناء سے پہلے مستثنا من میں داخل نہ ہو اسے مستثنا منقطع کہتے ہیں۔ جو مستثنا استثناء سے پہلے مستثنا من میں داخل نہ ہو اسے مستثنا منقطع کہتے ہیں۔ جیسے جاء القوم الا حمارا، قوم آئی علاوہ گدھے کے۔ اب یہاں پہ قوم مستثنا من ہے، حمار گدھا اس کا معنی ہوتا ہے، یہ مستثنا ہے۔ جو مستثنا استثناء سے پہلے مستثنا من میں داخل نہ ہو، قوم الگ جنس ہے، حمار الگ جنس ہے، تو یہ ہوا مستثنا منقطع۔ جی ہاں، اب اور آپ کو کچھ باتیں بتاتے ہیں۔ ایک ہوتا ہے کلام موجب اور ایک ہوتا ہے کلام غیر موجب۔ جی، کلام موجب کسے بولتے ہیں؟ جس کلام میں نفی، نہیں یا استفہام نہ ہو اسے کلام موجب کہتے ہیں۔ جس کلام میں نفی، نہیں یا استفہام نہ ہو اسے کلام موجب کہتے ہیں۔ جیسے جاء القوم الا زیدا، قوم آئی علاوہ زید کے، یہ کلام موجب ہے، نہ نفی ہے، نہ نہیں ہے، نہ استفہام ہے۔ اور کلام غیر موجب وہ کلام جس میں نفی، نہیں یا استفہام ہو اسے کلام غیر موجب کہتے ہیں۔ جیسے ما جاء القوم الا زیدا، یہاں ما نفی ہے، اس کلام میں نفی ہے، تو ہم بولیں گے یہ کلام غیر موجب ہے، قوم نہیں آئی سوائے زید کے، یعنی زید آیا قوم نہیں آئی۔ لا تکرم القوم الا بکرا، لا تکرم القوم الا بکرا، تو قوم کی تعظیم مت کر سوائے زید کے، یہ نہیں کی مثال ہے، لائے نہیں آ گیا۔ اور اقام احد الا بکرا، کیا کوئی ایک کھڑا ہوا ہے علاوہ بکر کے، تو یہاں پر حمزہ استفہام کا آ گیا، اور قام فعل ہے، احد یہ ہے مستثنا من، الا حرف استثناء اور بکرن مستثنا۔ مختصر سا ہم نے آپ کے سامنے مستثنا کے بارے میں بتایا، اور مستثنا کی تعریف، کلمات استثناء، پھر مستثنا کی اقسام متصل اور منقطع، پھر کلام موجب اور کلام غیر موجب کے بارے میں بتایا۔ جو سلیم بھائی نئے ہیں ہمارے چینل پر، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹس دیا کریں۔ اللہ پاک ایسا جو بھی ایسا کرے ان کے والدین پر اپنی رحمت نظر فرما۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔